बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसमें अब किसी किस्म की कोई शक की गुंजाइश नहीं रही है कि ये आखिरी कौम शिर्क की तमाम हदूद को बिल्कुल पामाल कर गई है, क्रॉस कर गई है। और पिछली कौमों में कोई ऐसा शिर्क नहीं होगा जो इस कौम के अंदर ना आया हो। और यही वो बुनियादी वजह है कि इस उम्मत के ऊपर अल्लाह के अज़ाब के कोड़े बरस रहे हैं और हर जगह अफरा तफरी है, फसाद है और ज़िल्लत और ख्वारी है, परेशानी है और नफ़रतें हैं। और इस कौम को अल्लाह ताला ने बड़ी सख्ती के साथ अपने अज़ाब के शिकंजे में कसा हुआ है। और सूरह अल-अनाम के अंदर जिस अंदाज़ से वो चीज़ आई है कि अल्लाह इस बात पर पूरी कुदरत रखता है कि अगर तुम शिर्क से बाज ना आए तो अल्लाह ताला तुम्हारे ऊपर से अज़ाब नाज़िल करे या नीचे से, या तुम्हें फ़िरक़ों और ग्रोहों में बांट कर एक की ताकत का मज़ा दूसरे को चुकाए। तो अब ये कौम बिल्कुल इस आखिरी अज़ाब के शिकंजे में कसी हुई है। ये फ़िरक़ों के अंदर बटी हुई है, सियासी फ़िरक़े हैं, इसके पार्टियां हैं, एक दूसरे के ऊपर लान तान करते हैं। मजहबी फ़िरक़े हैं, कोई बरेलवी बना दिया गया, कोई देवबंदी बना दिया गया, कोई अहले हदीस बना दिया गया। और ये एक दूसरे के साथ लड़ते हैं, झगड़ते हैं और लान तान करते हैं। और ये जो 12 रबीउल अव्वल का दिन गुज़रा है इस साल चंद दिन पहले, इसमें तो सब ने एका कर लिया है। एक शिर्क के ऊपर दिन सब का एका है और गोया हर साल उस शिर्क की वो सालगिरह मनाते हैं। इस दफ़ा मुझे मौका मिला वहाँ गुजर खान जाने का, अपने किसी काम से मैं वहाँ गया हूँ और मैंने जो हालत वहाँ की देखी है, यकीन कीजिए पूरी तरह इंसान ये यानी जान जाता है कि खालिस काफिर और मुशरिक कौम है। खालिस कोई करोड़ों खरबों में कोई एक हो जो ईमान खालिस के ऊपर हो, वरना ये सारी उम्मत बहसियत कौम ये शिर्क के अंदर मुब्तला हो गई। और पूरे बाज़ार इन्होंने इस तरह वहाँ सजाए हुए थे, इस तरह उन्होंने किया हुआ था जिस तरह दूसरी कौमें हैं अपनी जब शिर्क की उनकी सालगिरह आती है, चाहे वो यहूदी हों, ईसाई हों या हिंदू हों, अपनी दिवाली के मौके के ऊपर, या ये जो ईसाई 25 अगस्त को 25 दिसंबर को मनाते हैं अपने नबी की, अपने खुदा की, खुदा भी कहते हैं, गाड भी कहते हैं और कहते हैं गाड पैदा हुए थे, गाड की पैदाइश के ऊपर सालगिरह मनाते हैं। और हमारे कितने ये नाम नहाद मुसलमान हैं उनको हैप्पी न्यू ईयर और हैप्पी इस तरीके से सलाम और इस तरह करते हैं। गोया जब वो अल्लाह को गाली देते हैं तो ये उनके ऊपर कहते हैं कि बहुत अच्छा, हमें खुशी है, हम आपके साथ शामिल हैं इसके अंदर। इस तरीके से ख़ासकर बहरीन में वहाँ मैंने मिस्री टीचर्स को देखा, वो बहुत ज़्यादा इस मामले में, बल्कि वो तो केक भी खाते हैं इनका और कहते हैं कोई मसला नहीं, ये हमारी ईद का वो खाते हैं, हम उनकी ईद का क्यों ना खाएँ। तो आप अंदाज़ा लगाइए इनको ईमान अकीदे की कोई समझ ही नहीं है, कोई परवाह ही नहीं है। और मैंने यहाँ देखा गुजर खान के अंदर बाज़ार सजे हुए हैं और पता चला कि यहाँ बाज़ारों का आपस में मुकाबला है। एक पूरी टीम बनी हुई है जो इनके मुकाबले को वो चेक करती है और जो बाज़ार ज़्यादा सजा हुआ होगा वो गोया शिर्क में फ़र्स्ट नंबर आएगा। और इस तरीके से जब कंपटीशन शुरू हो जाए, और मैंने देखा कि वहाँ लाइनें लगी हुई, यकीन कीजिए गैर अल्लाह की नज़रों नियाज़ ये खा रहे हैं और बढ़ बढ़ कर खा रहे हैं। बड़े बड़े चौधरी साहब और बड़े बड़े अलहाज साहब जो पूरा साल हराम खाते हैं या हो सकता है दयानतदारी से भी काम करते हों, और यहाँ इस तरह वो बांट रहे होते हैं इस गैर अल्लाह की नज़रों नियाज़ को गोया सवाब समझ कर कि पूरे साल की जो भी इनकी कोताहियाँ हैं, इनके गुनाह हैं और इनकी फरेबकारियाँ हैं, वो इस मिलाद की मिठाई बांटने के ऊपर, इसकी देख बांटने के ऊपर और इस तरह करने के ऊपर सारी धुल जाएंगी। हालांकि इनको होश नहीं है, वो धुलेंगी नहीं, वो और गुनाह चढ़ेगा। ये सबसे बड़ा गुनाह है, शिर्क सबसे बड़ा गुनाह है। और ये सारे मोहब्बत के नशे के अंदर चूर हैं और ये भूल गए हैं कि अगर ये दीन का हिस्सा होता तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी पूरी ज़िंदगी ये सालगिरह नहीं मनाई है। फिर सहाबा किराम, अबू बकर सिद्दीक़ से ज़्यादा तुम मोहब्बत करते हो, उमर बिन ख़त्ताब से ज़्यादा तुम मोहब्बत करते हो, उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से ज़्यादा तुम मोहब्बत करते हो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। असल में ये मोहब्बत की आड़ में अपने मुशरिकाना मजाज को तस्कीन देते हैं और गैर अल्लाह के नज़र न्याज नारे गलियों के ऊपर बैनर इन ज़ालिमों ने, अलहाज साहब ने लगाए हुए। और मैंने एक ऐसे आदमी को बैनर लगाते हुए देखा है अपने गाँव के अंदर जश्न मिलादुन नबी का, और ये वो आदमी था जब जापान जाने के लिए इसने कादियानियों का सर्टिफिकेट बनाकर इसने अपने आप को पेश किया था और उसके बाद वहाँ का वीज़ा हासिल किया था और अब आशिक़ रसूल बना हुआ है पूरे इलाके के अंदर।
اور عیدوں کی عید اس کو کہتے ہیں، اور یہ سمجھتے ہیں کہ یہ وہ مسلمان جو اصلی مسلمان تھے وہ اس سے غافل رہے ہیں اور ان کو زیادہ پتہ چل گیا ہے۔ اصل میں جب سے انہوں نے دین کے اندر تبدیلی کی ہے، جب سے انہوں نے اللہ کے ساتھ شرک کرنا شروع کیا ہے، تو اللہ کے عذاب کے کوڑے اس امت کے اوپر برس رہے ہیں جو رکنے کا نام نہیں لے رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے مالک ان کو سمجھ عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت عطا فرمائے۔ پھر اس کے بعد روڈوں کے اوپر میں نے دیکھے ہیں جلوس جا رہے ہیں، یہ گلیانہ روڈ کے اوپر، اور آگے بھی جا کے پھر پورے گجرخان کی بڑی جی ٹی روڈ بھی بند، اور یہ جلوس جا رہے ہیں، لبیک یا رسول اللہ یا رسول اللہ کی پکاریں لگا رہے ہیں، اور یہ سارے اللہ کی ساتھ یہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو شریک ٹھہرا رہے ہیں۔ بلکہ جھنڈوں کے اوپر انہوں نے نبی علیہ السلام کے جوتے کی تصویر بنائی ہوئی ہے، اندازہ لگائیے، جوتے کو پوجنے والی قوم۔ حالانکہ سنت یہ ہے کہ اگر واقعی اسی شکل کا تھا نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جوتا، تو جاؤ موچی کے پاس اور اس سے کہو کسی سائز کا جوتا کاٹے، اسی شکل کا جوتا کاٹے، یا مسلمان ہو تم نے جوتوں کی فیکٹریاں لگائی ہوئی ہیں، اس شکل کا کوئی ایک بھی جوتا کبھی تم نے نہیں بنایا جو نبی علیہ السلام پہنا کرتے تھے۔ تو سنت تو یہ ہے کہ اسی طرح کا جوتا آپ بنوائیں، کٹوائیں اور اس کو پہنیں، اور یہ کام کیا تھا صرف ایک عالم دین نے، ڈاکٹر مسعود الدین عثمانی رحمۃ اللہ علیہ نے اسی شکل کا جوتا بنوا کے جب پہننا شروع کر دیا تو یہ دیوبندی علماء ہیں اور اہل حدیث، انہوں نے پیٹنا شروع کر دیا کہ یہ توہین کر رہا ہے۔ اللہ کے بندو، جب نبی علیہ السلام کے جوتے کی شکل ایسی تھی تو جوتا تو پہننا پھر سنت ہوا، اس طرح کی شکل کا جوتا تم پہنو۔ اگر تم صحیح معنوں میں سنت کے ماننے والے ہو، نبی علیہ السلام کی عادات اور نبی علیہ السلام کے لباس اور نبی علیہ السلام کی جوتوں سے تمہیں محبت ہے صحیح معنوں میں، تو اس طرح کا جوتا پہنو۔ لیکن وہ کام یہ کبھی نہیں کریں گے، بلکہ مسجدوں کے اوپر، جھنڈوں کے اوپر، بینروں کے اوپر انہوں نے اس جوتے کی شکل بنائی ہوئی ہے، اس کو پوج رہے ہیں۔ بلکہ کئی گرلیں میں نے دیکھی ہیں، دروازے میں نے لوہے کے دیکھے ہیں مسجدوں کے، جو اسی جوتے کی شکل کے بنائے ہوئے انہوں نے۔ اللہ کے بندوں، اس سے زیادہ کوئی بڑا شرک نہیں ہو سکتا، یقین کیجیے۔ اور خادم رضوی تو 4 ہاتھ اور آگے بڑھے ہیں۔ آخری ان کی تقریر، جو آخری دنوں کی تقریر تھی، اس میں نے خود وہ ویڈیو ابھی اپلوڈ موجود ہے، اس میں کہتے ہیں کہ اب میں تمہیں ایک ایسی بات بتانے لگا ہوں جو اس سے پہلے کبھی نہیں بتائی تھی۔ اور اس کے اندر وہ کہتے ہیں کہ میں نے اپنے بزرگوں کی کتابوں سے یہ پڑھا ہے کہ نبی علیہ السلام کا پیشاب اور پخارا یہ سب بالکل طیب تھے، صحابہ اکرام اس سے شفا حاصل کیا کرتے تھے، اندازہ لگاؤ، یہ تک اس نے کہہ دیا۔ تو بتاؤ، اس سے بڑا کوئی ظلم، اس سے بڑا کوئی گندہ عقیدہ کسی کا ہو سکتا ہے؟ اور صحابہ کے اوپر اس سے بڑا کوئی الزام ہو سکتا ہے؟ اللہ کے بندوں غور کرو، دوسری قومیں جب تمہاری یہ باتیں سنیں گی، ہندو، سکھ، عیسائی، یہودی جب سنیں گے، تو کیا وہ کہیں گے کہ یہ صحابہ کرام کے ایسے تھے؟ اور اللہ کے بندوں، کچھ تو غور کرو، کچھ تو غور کرو، تمہیں شیطان نے کہاں پہنچا دیا ہے، ابلیس نے محبت کی آڑ میں تمہیں نبی کا اور اسلام کا سب سے بڑا دشمن بنا دیا ہے۔ اللہ تعالیٰ غور و فکر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ باقی جو شرک پر چلے گئے، مر گئے، اللہ تعالیٰ ان کے جنازوں کو نہیں دیکھے گا کہ کتنی تعداد تھی، تعداد بھی انہی کی تھی۔ وہ کہتے ہیں جیسے ذبح کرنے والے، جیسے کھانے والے، جیسے جنازہ پڑھنے والے، پڑھانے والے، اور جیسے ان کے لیڈر، یہ سارے کے سارے شرک کے اندر مبتلا ہیں۔ اور شرک کرنے والوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے فیصلہ کر دیا ہے کہ جو بھی شرک کر کے مرے گا اس کا جنت میں جانا اتنا ناممکن ہے جتنا سوئی کے ناکے سے اونٹ کا گزار دینا۔ تو للہ معافی مانگو، توبہ کرو، اپنے آپ کو ہمیشہ کی آگ سے بچاؤ، اپنے بیوی بچوں کو ہمیشہ کی آگ سے بچاؤ۔ اللہ کے بندو، جو آگ خوفناک آگ لگنے والی ہے، جہنم منہ کھول کے تمہارا انتظار کر رہی ہے، اگر تم نے شرک سے توبہ نہ کی، ان مزاروں اور درگاہوں کے اوپر چادریں چڑھانا نہ چھوڑیں، اور یہ عرس اور میلے اور یہ تعویذ گنڈے اور یہ سارے مشرکانہ نظام سے تم نے توبہ نہ کی، تو پھر ہمیشہ کی آگ میں رہنا پڑے گا۔ نمازوں کے باوجود، حج کے باوجود، عمرے کے باوجود، تہجد گزاریوں کے باوجود، پہلے ایمان ہے، پھر یہ ساری چیزیں ہیں۔ پہلے ایمان ہے، ایمان خالص ہے، اور اس کی تبلیغ ہے، اس کا پرچار ہے، اور اس راستے میں جو ہے صبر کرنا ہے۔ یہ ہے نبی علیہ السلام کی سنت، یہ ہے تمام انبیاء کی سنت، اللہ کی توحید کو ماننا اور اس کے اوپر جم جانا، اس کی تبلیغ کرنا، یہ ہے سنت، سب سے بڑی سنت یہی ہے۔ اللہ تعالیٰ اس کے اوپر قائم رکھے، اسی کے لیے جئیں اور اسی کے لیے مریں، آمین۔